प्यारे दोस्तों, अक्सर हम सुनते हैं फलां शख्स को वहां पर बहुत सारा खजाना मिला या किसी को जमीन में दबा हुआ खजाना मिला। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताएंगे जिसे इतना खजाना मिला जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाओगे। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, पुराने वक्त की बात है। एक आदमी था जिसके 3 बेटे थे। जब बेटे जवान हो गए तो बाप बूढ़ा हो गया। जब बूढ़ा हुआ तो एक दिन सख्त बीमार पड़ गया और बीमारी भी ऐसी थी कि जो ठीक होने का नाम नहीं ले रही थी। बाप ने सोचा अपनी जिंदगी में ही अपने बेटों के दरमियान अपनी दौलत को तकसीम कर दूं। ये सोचकर उसने एक दिन अपने बेटे को अपने पास बुलाया और खांसते हुए कहा, बेटा, जो कुछ अल्लाह ने मुझे नवाजा हुआ था, जो भी जायदाद है, वो तुम तीनों भाई बराबर बराबर तकसीम कर लो ताकि किसी के दरमियान कोई नाइंसाफी ना हो। अब दोस्तों, जो छोटा बेटा था उसके दिल में दौलत की कोई लालच नहीं थी, बल्कि वो बहुत फर्मा बरदार, नेक और वालिदैन से मोहब्बत करने वाला था। उसके दिल में अपने माँ बाप की बहुत मोहब्बत थी। जबकि जो बड़े भाई थे, जब उन्होंने सुना कि बाप ने जायदाद की बात की है तो फौरन कहने लगे, अब्बा, आपने तो बिल्कुल ठीक फैसला किया है, फौरन ये काम कर दीजिए। वक्त का कुछ पता नहीं, अभी आप यहाँ मौजूद हैं और कल हो सकता है आप हमारे दरमियान मौजूद ना हो। लेकिन अब्बा जान, आपकी जायदाद इतनी नहीं है कि हम तीनों भाइयों में बंट सके। अगर हम दोनों बड़े भाइयों को सारी जायदाद दे देते हैं तो हम अपने छोटे भाई का ख्याल रख लेंगे। छोटा भाई चाहता तो एतराज करता, लड़ता झगड़ता कि बाबा की दौलत पर मेरा भी हिस्सा है। लेकिन ये बात सुनकर वो कहने लगा, आप ठीक कहते हैं, आप दोनों अब्बा जान की जायदाद रख लो, दौलत रख लो, लेकिन मेरी दौलत मेरा बाप है जो इस वक्त बूढ़ा है। मुझे इनकी खिदमत करनी है, मुझे इनकी जिंदगी चाहिए। इसके बाद उन दोनों बड़े भाइयों ने पूरी जायदाद अपने नाम कर ली, बराबर बराबर बांट ली और उस घर से चले गए। बूढ़ा बाप प्यार और मोहब्बत और अफसोस से छोटे बेटे को देखने लगा और कहने लगा, बेटा, तूने ऐसा क्यों किया? तू भी कुछ हिस्सा ले लेता, तू भी पैसा ले लेता, तुझे भी तो जरूरत है। तो छोटा बेटा कहने लगा, मैं आपकी खिदमत करना चाहता हूँ, मुझे अल्लाह पाक इसका इनाम देगा। और सच में उसने अपने बाप की इतनी खिदमत की कि बीमार बाप फिर से तंदुरुस्त हो गया और वो अपने बेटे को हर दम उठते बैठते दुआएं देता था। बेटा मेहनत मजदूरी करता और अपना और अपने बाप का पेट पालता। कई साल गुजरने के बाद जब उसके वालिद जिंदा थे तो उसे एक ख्वाब आया। ख्वाब में कोई नूरानी चेहरे वाले उसे नजर आए। वो उनका चेहरा साफ तो नहीं देख सका, लेकिन वो कह रहे थे कि एक जगह एक अशरफी रखी है और उस पेड़ के नीचे है। उस अशरफी को तुम ले लो, तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी। ये बेटा कहने लगा, क्या उस अशरफी में बरकत है? तो उन्होंने कहा, नहीं, बरकत नहीं है। तो इसने इनकार कर दिया कि मैं वो अशरफी नहीं ले सकता, मुझे बरकत वाले पैसे चाहिए। दूसरी शब उसको वही नूरानी चेहरे वाले नजर आए। उन्होंने कहा कि फला मकाम पर तुम चले जाओ, वहां पर 10 अशरफियां मौजूद हैं और वो तुम्हारे लिए हैं। तो वो कहने लगा, क्या उन अशरफियों में बरकत है? तो उन्होंने कहा, नहीं, उनमें बरकत नहीं है। तो उसने इनकार कर दिया कि नहीं, मैं वो 10 अशरफियां भी नहीं लूंगा। अब तीसरी शब भी उसको ख्वाब आया तो वही नूरानी चेहरे वाले शख्सियत खड़ी हुई थी। उन्होंने कहा, फला मुकाम पर सिर्फ एक अशरफी मौजूद है, लेकिन उसमें तेरे लिए बरकत है। तो वो खुश हो गया। उसने कहा, हाँ, अब ये अशरफी मैं लूंगा, क्योंकि ये एक ही सही, लेकिन इसमें बरकत है। अब उसने उठकर ये ख्वाब अपने वालिद को सुनाया।
تو والد صاحب کہنے لگے، ہاں بیٹا، یہ خواب مجھے بھی سچ لگ رہا ہے۔ ان بزرگ ہستی نے تمہیں جو جگہ بتائی ہے، تم وہاں جا کر وہ اشرفی دیکھو، تمہیں ضرور ملے گی۔ وہ بیٹا اس جگہ پر پہنچا اور جب اس نے زمین کھود کر دیکھا تو وہاں واقعی ایک اشرفی موجود تھی۔ اب والد صاحب کی ہدایت پر وہ بازار چلا گیا۔ وہاں اس نے ایک مچھلی خریدی۔ مچھلی لے کر جب گھر آیا تو جیسے ہی اس نے مچھلی کا پیٹ چاک کیا تو اس میں 2 لال پتھر نکلے جن کی قیمت ہیرے سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ وہ لال پتھر مچھلی کے پیٹ میں موجود تھے۔ والد صاحب نے دیکھا تو کہنے لگے، واہ، سبحان اللہ، بیٹا تجھے اللہ نے تیری خدمت کا کیا خوبصورت انعام دیا ہے۔ بیٹے نے کہا، بے شک بابا، آپ نے حق بات کہی ہے۔ تو وہ کہنے لگے، جاؤ بیٹا، اس کو بازار میں کسی بہت بڑے سنار کے پاس بیچ کر آؤ اور صحیح قیمت لینا۔ بیٹا وہ 2 قیمتی لال پتھر سنار کے پاس لے گیا۔ جب وہ گیا تو سنار کہنے لگا، یہ تو بہت زیادہ قیمتی ہے، میں ان کی قیمت نہیں لگا سکتا۔ تم وقت کے حاکم کے پاس یعنی بادشاہ کے پاس چلے جاؤ، وہی تمہیں اس کی صحیح قیمت دیں گے۔ جب وہ بادشاہ کے پاس پہنچا اور بادشاہ نے وہ قیمتی لال پتھر دیکھے تو فوراً خرید لیے اور اس کو 60,000 دینار دیے اور کہا، جاؤ اپنی زندگی جیو۔ پیسے لے کر خوشی خوشی وہ اپنے باپ کے پاس آ گیا۔ اب رات میں جب وہ سونے کے لیے لیٹا تو اس کو وہی نورانی چہرے والے نظر آئے، بہت خوش ہو رہے تھے۔ انہوں نے کہا، تم بہت سمجھدار لڑکے ہو، ایک نہایت عقل مند اور فرماندار بیٹے ہو۔ تم نے جائیداد کے بدلے اپنے باپ کو چنا، تم نے والد صاحب کی خدمت کی۔ اللہ پاک نے تمہاری نیکی کو اتنا پسند کیا، تمہاری خدمت کو اتنا پسند کیا کہ تمہیں قیمتی پتھر یعنی لال پتھر سے نواز دیا، اور پھر تم نے جو اشرفی چنی تھی وہ برکت والی تھی۔ برکت والے پیسوں میں جو برکت ہوتی ہے وہ زندگی بھر ختم نہیں ہوتی۔ تم نے عقل مندی دکھا کر اپنے لیے جس چیز کو چنا، اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیکھ لو کتنا نوازا۔ یہ تو تمہیں دنیا میں تمہارے باپ کی خدمت کرنے پر تمہیں انعام ملا ہے، اور آخرت میں اس سے زیادہ انعام تمہارے لیے رکھا گیا ہے۔ اب جاؤ اپنے والد صاحب کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزارو۔ پھر صبح اٹھ کر اس نے اپنے باپ کو جب خواب سنایا تو باپ نے کہا، بے شک بیٹا، میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ تم نے اس بوڑھے باپ کی جو خدمت کی ہے، اللہ پاک نے تمہیں ان دعاؤں کی وجہ سے، تمہاری خدمت کی وجہ سے، اللہ پاک نے تمہیں ان دعاؤں کی وجہ سے، تمہاری خدمت کی وجہ سے جو نوازا ہے، انشاءاللہ دیکھنا تمہارے پیسوں میں ہمیشہ برکت رہے گی۔ اور پھر اس طرح اس نے کاروبار شروع کیا اور اپنے والد صاحب کی خدمت اس وقت بھی کرتا رہا۔ دوسرے نوکر چاکر کبھی بھی ان کی خدمت کے لیے آگے نہ بڑھ سکے، کیونکہ وہ خود اپنے ہاتھوں سے اپنے باپ کو کھانا کھلاتا تھا، ان کی خدمت کرتا تھا۔ دوستوں، یہ وہ عظیم باپ ہے جو ہر دم اپنے بچوں کو دعائیں دیتے ہیں۔ یہ ہے وہ تربیت جو نظر آتی ہے اولاد کی صورت میں۔ اگر بیٹا باپ کی خدمت کرے تو باپ کو چاہیے کہ دن رات اس کو دعائیں دے، اور اولاد ایک بات یاد رکھیں کہ اپنے ماں باپ کی خدمت کریں تاکہ وہ آپ کو دعائیں دیں، اور کبھی بھی والدین کا دل نہ دکھائیں۔ اللہ پاک ہمیں اور آپ کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔